इलैहि हुदैया इला सिरातिल मुस्तकीम, जो इस कुरान की तरफ लोगों को बुलाएगा, किसी और को हिदायत हो न हो, उसकी हिदायत हो गई। और अब हम मुरक्कब इज़ाफ़ी में इसमें मारफा की इक़साम का इस्तेमाल पढ़ेंगे। इसमें मारफा की इक़साम हम पढ़ चुके हैं। नंबर 1 मुअर्रफ बिल लाम, नंबर 2 इसमें इशारा, नंबर 3 इसमें ज़मीर, नंबर 4 इसमें मौसूला, नंबर 5 इसमें मुनादा, नंबर 6 इसमें अलम, नंबर 7 इसमें मुज़ाफ। मुरक्कब इज़ाफ़ी में सबसे पहले हम ज़मायर का इस्तेमाल पढ़ते हैं। एक बात मंतकी है कि जब हमने इसम का इस्तेमाल पढ़ा, जिसको हमने मुरक्कब का नाम दिया, तो उसके हमने 2 जुज़ बनाए, एक मुरक्कब नाक़िस और एक मुरक्कब ताम। इसका अब हम जब कहते हैं ज़मीर, प्रोनाउन कहते हैं इसम की जगह पर इस्तेमाल होने वाली, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसम अगर 2 जगह पर इस्तेमाल हुआ तो उसकी जगह पर जो ज़मीर इस्तेमाल होने वाली है वो भी 2 ही जगह पर इस्तेमाल होगी। तो अब हम देखते हैं कि कहाँ 2 जगह पर इस्तेमाल होती है। तो ज़मायर के एतबार से अलहदा आने वाली ज़मीरें और जुड़कर आने वाली ज़मीरें। अलहदा आने वाली ज़मीरें चूँकि इसम की 3 हालतें होती हैं, ये फ़ाइली हालत में, मफ़ूली हालत में चली जाती हैं, और जुड़कर आने वाली ज़मीरें फ़ाइली हालत में, मफ़ूली हालत में और इज़ाफ़ी हालत में, ये तीनों में चली जाती हैं। बड़ी बुनियादी बात है। हम ये कहते हैं किताबुल वलदी, तो वलदी जो है ये मुज़ाफ़ इलैह हुआ। इसकी जगह पर हम कोई ज़मीर इस्तेमाल करें तो वो जुड़कर आने वाली ज़मीर होगी किताबुहु। यहाँ आकर हमें ये ज़मायर याद करनी होंगी, और ये ज़मायर जो हैं हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना, या नाना, ये जुड़कर आने वाली ज़मीरें हैं। ये ज़मायर जो हैं जिनको आप प्रोनाउंस कह रहे थे, ये फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन, यानी 1 भी और 2 भी और 3 भी फर्स्ट पर्सन भी हो सकते हैं, सेकंड पर्सन भी हो सकते हैं और थर्ड पर्सन भी हो सकते हैं, मुतकल्लम भी हो सकते हैं, हाज़िर भी हो सकते हैं, गायब भी हो सकते हैं, चाहे वो मर्द हों चाहे वो औरतें हों। यही 3 उसलूब उसमें इस्तेमाल हुए। और अब देखिए इस चार्ट से हम हर एक ज़मीर का नाम भी निकाल सकते हैं। इसी तरह जब अलहदा आने वाली ज़मीरें हम देखते हैं, हुआ हुमा हुम, हिया हुमा हुन्ना, अंता अंतुमा अंतुम, अंती अंतुमा अंतुन्ना, अना नहनु नहनु। अब हम इसका इस्तेमाल पढ़ेंगे आपके सामने, और ये देखेंगे कि ज़मायर यकीनन पूरी अरबी ग्रामर में एक रीढ़ की हड्डी का मकाम रखती हैं। इसमें हमने देखा कि किताबुहु जो है ये ज़मीर लगी हुई है, लेकिन जब हम ज़मीर को पढ़ते हैं तो इसके लिए हमें कुछ मज़ीद देखना होता है। देखिए नंबर 1 ये है कि हम ज़मीर का नाम देखें। ग्राफ की मदद से इस ज़मीर का नाम
वाहिद मुज़क्कर गायब होगा, और जिसके वो मानी है वो एक मर्द। इसमें दूसरी बात ये होगी, चूँकि मुज़ाफ़िले की जगह पर ज़मीर आ रही है, मुज़ाफ़िले की पक्की पहचान हमेशा ज़ेर लेके आता है, ख्वाह वो दो ज़ेरें लेके आए, ख्वाह वो एक ज़ेर लेके आए, पक्की पहचान ये है कि वो ज़ेर लेके आता है। तो यहाँ ज़ेर आई नहीं, ज़ेर इसने कबूल नहीं की, लिहाजा इसका मतलब ये हुआ दूसरे नंबर पर ये ज़मायर मबना होती हैं। तीसरे नंबर पर हम देखते हैं यही ज़मीरें अलहदा से उनका नाम ये होता है, लेकिन जब ये मुरकब इज़ाफ़ी में किसी इसम के साथ इस्तेमाल होती हैं तो फिर वो मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ले बना देती है। मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ले बना देती हैं। और इसका तर्जुमा होता है उसकी किताब। देखिए तीसरे नंबर पर इसका नाम हम चुन रहे थे कि जब किसी इसम के साथ इस्तेमाल होगी, चूँकि ये जुड़कर आने वाली ज़मीर है, इसलिए हम इसको कहते हैं ये अरबी में ये मुत्तसिला होगी। और हमने कहा जार और मजरूर, तो ये मजरूर की जगह पर आई है, ज़ेर वाली हालत में आई है, हम इसे कहेंगे ये मुत्तसिला मजरूरा है। मजरूरा मीन्स जिसे ज़ेर दी गई हो, बज़ाहिर मबना होने की वजह से ये ज़ेर कबूल नहीं कर रही। चौथी बात इसमें जो बड़ी अहम है वो ये है कि मुरकब इज़ाफ़ी में जब किसी ज़मीर का इस्तेमाल होता है तो उसका जो तर्जुमा है वो तीन एतबार से तब्दील हो जाता है। मिसाल के तौर पर अगर उसका नाम वो एक मर्द है तो वो एक मर्द उसका ज़मीर का अलहदा से नाम है, लेकिन जब ये हम कह रहे होते हैं उसकी किताब, तो वो उस जो है वो भी गायब को शो कर रहा होता है। तो इसका मतलब है वो उसका, और फिर साथ जब हम उसका कह रहे होते हैं तो वो शख्स खुद अपने लिए कह रहा होता है, तो ये उसकी अपनी किताब है, ये किसी दूसरे की किताब नहीं है। इसमें ज़ोर देने के लिए भी हम उसका तर्जुमा भी तीन एतबार से चार एतबार से कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर और ज़मीरें देखते हैं, कुम की ज़मीर जमा मुज़क्कर हाज़िर की ज़मीर होती है और उसका मतलब मैं, तुम, तुम्हें, तुम्हारा हो जाता है। जब मैं अपने लिए वाहिद मुतकल्लिम की ज़मीर बोलूँगा तो मैं कहूँगा या किताबी, तो मैं, मुझ, मेरा, मेरी अपनी किताब है। तो तर्जमे के एतबार से हम इसका ये तर्जमा कर रहे होते हैं। मुरकब इज़ाफ़ी में ज़मायर के इस्तेमाल में हमारे लिए ये मालूमात अब हमारे सामने आई हैं। हमने आपको सामने ये पहली बात जो मुरकब इज़ाफ़ी में इसमें मारफा की इक़साम के हवाले से पढ़ा, ज़मायर हमने आपको पढ़ा दी हैं, और अब हम आपको इसमें मुनादा बताते हैं। मुनादा में हमने देखा कि जब हम कह रहे थे रजुलन, तो ये मुफरद लफ्ज़ था। जब हमने इसे मुनादा बनाया, यानी इसको कॉल की, इसको बुलाया, इसको हाज़िर किया, तो हमने इसका साथ या लगाया। या हरफ निदा था और रजुलुन जो है फिर वो रजुलू बना, मारफा होकर रजुलू आया। इसी तरह जब हम मुरकब इज़ाफ़ी को मुनादा बनाते हैं तो फिर इराबी तब्दीली भी पैदा होती है और मानवी तब्दीली भी पैदा होती है। यानी मुरकब इज़ाफ़ी को मुनादा बनाना, इसमें मानवी तब्दीली भी पैदा होगी और इराबी तब्दीली भी पैदा होगी। ये बड़ी अहम बात है जिसको मैं अभी आपके सामने बयान करने चला। मिसाल के तौर पर आप कह रहे हैं अब्दुर्रहमान, अब यहाँ तो बहुत आसान बात है, रहमान का बंदा, लेकिन जब आप उस रहमान के बंदे को बुला रहे हैं, भाई इधर हाज़िर हो जाओ, तुम्हें कोई काम सौंपना है या तुमसे कोई काम लेना है, तो यकीनी बात है
اس کے آپ شروع میں یا لگائیں گے، اور جب آپ یا لگائیں گے تو اس میں اعرابی تبدیلی اور معنوی تبدیلی دونوں پیدا ہوں گی، یا عبد الرحمن بن جائے گا۔ یہ حالت فاعلی سے مفعولی حالت میں چلا جائے گا۔ جب یہ مفعولی حالت میں جائے گا تو اٹ مینز کہ آپ اس کو حاضر کر رہے ہیں، آپ اس کو کام سونپ رہے ہیں۔ یہ بڑی بنیادی بات ہے جو آپ کے سامنے آئی ہے۔ ہاں، اگر آپ یا نہ کہیں، صرف عبد الرحمن کہہ دیں، عبد الرحمن کہہ دیں، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یا انڈرسٹوڈ ہے۔ اور جب مرکب اضافی کو ہم ضمیر کے اعتبار سے منادہ بناتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ربنا، ہمارا رب۔ اور جب ہم کہتے ہیں مرکب اضافی کو منادہ یہاں بنا رہے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یا ربنا۔ اور یہاں جب ہماری ساری دعائیں شروع ہوتی ہیں ربنا تقبل منا، ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ، تو پھر ہم اس یا کو نہیں پکارتے، نہیں بولتے، یا ہم یہی کہہ دیتے ہیں ربنا۔ تو اس میں یہ یا جو ہے یہ انڈرسٹوڈ ہے۔ لیکن یہاں آ کر ایک اور بات بہت دلچسپ ہے، وہ ہے ربی، ربی حبلی من لدنک رحمہ، ربی حبلی من لدنک، یہ ربی۔ ذرا اس کے انالیسز میں دیکھیں تو بہت دلچسپ بات ہوگی کہ اس کو ہم کیسے شرح کر سکیں گے کہ اے میرے پروردگار اس کا ترجمہ ہے، یا ربی کا مطلب پروردگار ہے، میرا پروردگار۔ اس ترجمے کو دیکھنے کے لیے اگر میرا پروردگار ہو تو ربو یہ ہو، یعنی ربو یہ، اور یہ پڑھا بھی نہیں جائے گا، جیسے ہم نے کہا یہاں دیکھیے ربنا کے حوالے سے ہمارا رب، تو ربو یا پھر کیا ہوگا، یہ کیا ہوگا؟ یعنی یہ جو زیر ہے یا ہے، اس کی مطابقت زیر سے ہوتی ہے، اس لیے اس نے اس کو زیر دے دی ہے یہاں کی مطابقت کی وجہ سے۔ لیکن اس میں یہ بھی ممکن ہے کہ آپ پہلے اس کو یا سے حرف ندا میں لے کے جا رہے ہوں، منادہ بنا رہے ہوں، پھر آپ یا نہ لکھیں تو یا لگا دیں، تو پھر اس میں ترجمہ یہ ہو جائے گا اے میرے پروردگار۔ تو پھر یہ اس ربی میں یا بھی آپ غائب کر دیں، کیونکہ اس کے ساتھ قائم مقام جو زیر ہے اس کی جگہ لے گئی ہے۔ تو اس ربی میں اتنا کافی سارا لمبا مضمون بھی ہے اور ترجمہ بھی ہے، اے میرے پروردگار۔ تو یہ ہم نے ابھی آپ کے سامنے منادہ بنا کے دکھایا، لیکن منادہ میں ایک اور بات بھی ابھی آپ کے سامنے آئے۔ ہم مطالعہ کر رہے ہیں مرکب اضافی میں ضمائر کا استعمال اور منادہ کا استعمال۔ ہم نے ایک لفظ کو، مفرد لفظ کو، اس سے مرکب اضافی کو مضاف بناتے ہوئے دیکھا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب مرکب اضافی میں مضاف نون رابی والا ہوتا ہے تو پھر کیا تبدیلی پیدا کرتا ہے۔ دیکھیے اس کے لیے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے 9 آوازیں آغاز سے سیکھی تھیں، اور ان 9 آوازوں میں ہم نے ایک چارٹ پڑھا تھا، فاعلی حالت، مفعولی حالت اور اضافی حالت۔ اس چارٹ کو جب ہم نے دیکھا تو ہم نے اس کی 9 آوازیں سیکھی ہیں، مسلمن، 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 مسلمانی، مسلمینی، مسلمینی، مسلمون، مسلمین، مسلمین۔ اب جو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر مضاف ہمارا نون اعرابی والا ہو، اس کا مطلب ہے کہ تثنیہ اور جمع مذکر سالم اور مؤنث میں یہ جو آوازیں ہیں یہ نون اعرابی والا نون ہے۔ اگر مضاف نون اعرابی والا ہو تو پھر کیا معاملہ ہوگا، اس کو آج ہم دیکھتے ہیں ابھی
مرکب اضافی میں منادا نون اعرابی والا. تو دیکھیے اس کے لیے ہم کہیں گے ایک مثال سے ابن واحد تثنیہ جمع. ابنن ابنن ابنانی ابنینی ابنینی. ابنینی جمع میں آ رہا ہے یہ بنونا بنینا بنینا. اب قرآن مجید کہتا ہے یا بنی اسرائیل، اے اسرائیل کے بیٹو. اسرائیل کے بیٹو بنونا اسرائیلا. اور جب ہم ان کو مخاطب ہوتے ہیں سامنے تو اب کیا قاعدہ اس کا ہوگا؟ سوال یہ ہوا، اور بہت دلچسپ بات ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بنی اسرائیل موجود تھے، سامنے تھے، اس لیے انہیں مخاطب کر کے یہ بات کہی گئی کہ یا بنی اسرائیل. تو اس کے ساتھ جب ہم یا لگاتے ہیں تو یہ ہمارا قاعدہ ہے کہ مضاف جو ہے حالت فاعلی سے مفعولی میں چلا جاتا ہے. تو یہ بنونا جو ہے یہ بنینا میں چلا جائے گا، حالت مفعولی میں چلا جائے گا. یا بنینا اسرائیل، ایک قاعدہ تو یہ ٹھہرا. اور دوسرا قاعدہ اس میں یہ ہے کہ اس کا نون رابی گر جائے گا. یعنی اگر مضاف نون رابی والا ہو تو اسے منادہ بناتے وقت مضاف جو ہے اس کا نون رابی گر جاتا ہے. تو اب یہ رہا یا بنی اسرائیل. یاد رہے کہ آج کی دنیا میں ہم کبھی بھی یا بنی اسرائیل نہیں کہہ سکتے، اصولی طور پر نہیں کہہ سکتے. ہم جب بھی کہیں تو بنو اسرائیل تو کہیں کہ اسرائیل کے بیٹے. اگر یا بنی اسرائیل کہیں، قرآن کی روح سے ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں یہ بنی اسرائیل ہے، تو ہم ابھی پہلے پڑھ چکے کہ اگر ہم یہ کہیں عبد الرحمن کہہ دیں تو اس میں یا انڈرسٹوڈ ہوگا. اگر ہم ربنا کہیں تو یہ اس میں بھی یا انڈرسٹوڈ ہوگا. اور اگر آپ بنی اسرائیل کہہ رہے ہوں گے اس کا مطلب ہے کہ یا اس میں انڈرسٹوڈ ہے اور بنی اسرائیل کیا آپ کے سامنے موجود ہیں. اگر وہ آپ کے سامنے موجود ہیں تو پھر ٹھیک ہے، آپ بنی اسرائیل کہیں، اور اگر آپ کے سامنے وہ موجود نہیں ہے تو آپ ان کو بنو اسرائیل کہہ سکتے ہیں. اور جب بنو اسرائیل کہیں گے تو قرآن مجید کی روح سے ایک اور قاعدہ سامنے آئے گا، ملاقو ربہم. یہ ملاقونا تھا. اب جب جمع آ جائے گی یہ بات نون رابی والی تو یہاں یہ نون رابی گرنے کے بعد ایک الف بھی چھوڑ جائے گا اور وہ لگے گا، پھر وہ اس کا یہ ہو جائے گا ملاقو ربی. یہاں ایک بات اور بڑی دلچسپ ہوئی کہ جب ہم یہ مرکب جاری اور مرکب اضافی دونوں پڑھ رہے ہیں تو یہ ہم کی ضمیر کا اپنا ایک پروننسیشن ہے، ہم جمع مذکر غائب کے حوالے سے. تو اس میں ایک استثناء تجویدی طور پر آتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر اس کے شروع میں یا آ جائے یا زیر آ جائے تو ہم جو ہے وہ ہم میں پڑھا جائے گا. مثال کے طور پر فی ہی
آپ دیکھیے یہ زیر لے کر آئے گا، ہو کی بجائے معنی میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، لیکن یہاں دیکھیے مر ربہم میں من کی وجہ سے ربی زیر لے کے آیا، مرکب جاری بنا، اور ربی چونکہ مضاف بنا تو ہم کی زیر کی وجہ سے یہ ہم میں تبدیل ہو گیا۔ تو یہ دو استثناءات اس میں پڑھائی کے اعتبار سے تھی جو ابھی آپ کے سامنے آئی ہیں۔